स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं। हज 2026 की बुकिंग 15 जनवरी को बंद होने वाली है। फौरी अपनी बुकिंग करवा ले। विजिट करें हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स। ईज ऑन लगाओ, दर्द भगा, पेन रिलीविंग जेल जो दे फौरी ठंडक। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 12 जनवरी की 25 खबरें। हज 2026 15 जनवरी रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख। हुकूमत की प्राइवेट हज आज़मीन को 15 जनवरी तक बुकिंग मुकम्मल करने की हिदायत। सिर्फ मजाज प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स के जरिए बुकिंग की अपील। मकबूजा मगरबी किनारे में इसराइल के फिज़ाई हमले, एक फ़लस्तीनी की मौत। नाबलूस में झड़पों का आगाज़। फ़ौज ने मस्जिद का मुहासरा कर 2 अफराद को लिया हिरासत में। बैरून मुल्क से दहशतगर्द ईरान आए, मसाजिद किए गए नजर आतिश। ईरानी सदर का सनसनीखेज बयान। ईरान में फसादात को हवा देने अमेरिका व इसराइल पर लगाया इल्जाम। कहा पुरअमन एहतजाज कबूल, दहशतगर्दी नाकाबिल कबूल। जल्द ईरान वापसी की ईरान के जिला वतन साबिक वली अहद रजा पहलवी का दावा। की मुल्क गिर हड़ताल की अपील। इख्तिदार पर दबाव बढ़ाने का ऐलान। मुजाहिरों को शहर मराकज की जानिब बढ़ने का पैगाम। ईरान में अमेरिकी मुदाखलत की सूरत में अमेरिकी अड्डे और शिपिंग मराकज होंगे जायज़ हदफ। ईरानी पार्लियामेंट स्पीकर का सख्त इंतबाह। हाई अलर्ट पर हुआ इसराइल। ईरान में हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों के दरमियान हुकूमत की हिमायत। लाखों ईरानियों का बड़ा एहतजाज। तेहरान, मशहद और यज़द समेत मुख्तलिफ शहरों में सुप्रीम लीडर के साथ यकजहती के मुजाहरे। माशी एहतजाज को तशद्दुद की तरफ मोड़ने की साजिश नाकाम। ईरान में हुकूमत की हिमायत में एहतजाज। रहबर इनकलाब आयतुल्लाह सैयद अली खमीनाई ने कहा कौमी इत्तेहादी दुश्मनों की शिकस्त। मैं वेनेजुला का कारगुजार सदर हूँ, डोनाल्ड ट्रंप का ऐलान। सोशल मीडिया पर एडिट करदा वीडियो की जारी। आलमी सतह पर ज़बरदस्त दबाव के दरमियान अमेरिकी सदर का नया कदम। ऑस्ट्रेलिया में 16 साल से कम उम्र बच्चों पर सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर पाबंदी। मेटा ने पाबंदी पर किया अमल। 5.5 लाख से ज़्यादा अकाउंट्स किए बंद। पाबंदी 10 डेप्थ। जम्मू कश्मीर में LOC के करीब ड्रोन से दूरंदाजी की कोशिश। पाकिस्तानी ड्रोन्स पर हिंदुस्तानी फौज की फायरिंग। LOC के करीब वाकया, दिखाई दिए गए ड्रोन्स। बीजेपी की कौम परस्ती महज ड्रामा। महाराष्ट्र में असदुद्दीन ओवैसी का खिताब। दावा किया पाकिस्तान के 80% असलाह व गोला बारूद की चीन से होती है सप्लाई। बांग्लादेश और पाकिस्तान में तिलकधारी और भगवाधारी हुक्मरानी हमारा ख्वाब। असदुद्दीन ओवैसी के बयान पर हिंदू रूहानी रहनुमा देवी किरानंद ठाकुर का। हिजाब वाली खातून के वज़ीर आज़म बनने वाले असदुद्दीन ओवैसी का बयान इंतहा पसंदाना। कांग्रेस लीडर मुमताज़ पटेल का बयान। कहा आइन सबको बराबरी हुकूक देता है, शनाख्त अहलियत का मियार नहीं। जिन इल्ज़ामात पर उमर खालिद को जेल हुई वही इल्ज़ामात मुझ पर भी थे आयत। CA मुखालिफ एहतजाज पर स्वरा भास्कर का बड़ा बयान। कहा मेरा हिंदू होना मुझे बचाया गया, उमर खालिद बन गए निशाना। औरंगाबाद में बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का पैदल दौरा। घर घर अवाम से मुलाकातें। बड़ी तादाद में अवाम की शिरकत। बैरिस्टर ओवैसी का पुरजोश इस्तकबाल। तेलंगाना में बल्दियाती इंतखाबात की तैयारियां। CM रेवंत रेड्डी करेंगे अजला के दौरे। महात्मा गांधी कौमी जमानत रोजगार स्कीम की बर्खास्ती पर राय आमा हमवार करने का इम्कान। तेलंगाना में बीजेपी कभी भी कांग्रेस का मुतबादिल नहीं बन सकती। दोनों जमातों का एजेंडा तेलंगाना मुखालिफ। KTR का दावा। आदिलाबाद व मेदक के कारकुनों से किया खिताब। संक्रांति से कबल हैदराबाद की पतंग मार्केटों में गहमा गहमी। खरीदार कम, रंग बिरंगी पतंगे दस्तयाब। चीनी मांझे पर पाबंदी पर ताजिरों का इत्मीनान। दुकानों के बाहर आगाही बैनर्स आवेजा। चीनी मांझे के खिलाफ हैदराबाद पुलिस का जीरो टॉलरेंस। 4 दिन में 43 लाख रुपए मालियत के 2150 चीनी मांझा बॉबिन्स जब्त। 57 अफराद गिरफ्तार।
حیدرآباد میں GHMC کی ای ویسٹ کلیکشن مہم کا آغاز، ناکارہ الیکٹرانک اشیاء کی سائنٹیفک تلفی پر زور، شہری ای ویسٹ کلیکشن مہم کو کامیاب بنانے میں عوامی تعاون کی اپیل۔ ٹریفک پولیس کی ڈرنک اینڈ ڈرائیو مہم، 137 افراد کے خلاف کارروائی، حالت نشے میں 92 ٹو ویلر گاڑی چلاتے پکڑے گئے، جرمانے اور جیل کی سزا ممکن۔ پرانے شہر حیدرآباد میں گانجے کا دوبارہ پھیلاؤ، سنگین جرائم کا بڑھ گیا خطرہ، تمام پولیس اسٹیشنوں میں چیکنگ مہم، بلدہ گڑا پولیس کی کارروائی میں 2 کلو گانجا ضبط۔ تلنگانہ میں 80 سالہ شخص جس نے جیتے جی اپنی خبر بنائی، ان کا ہوا دیہانت، اپنی ہی تیار کردہ قبر میں دفن۔ لکشمی پورہ کے نکا انرائیا نے اپنی آخری خواہش کر لی پوری۔ ہندوستان نے نیوزی لینڈ کو پہلے ون ڈے میں 4 وکٹ سے شکست دے کر سیریز کا کیا فاتحانہ آغاز، وراٹ کوہلی کی شاندار اننگ، 93 رن بنا کر پلیئر آف دی میچ قرار۔ قریب 1,45,000 روپے فی تولہ ہوئی 24 کیرٹ سونے کی قیمت، سونے کی قیمت آل ٹائم ہائی پر، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,30,000 روپے فی تولہ، چاندی کی قیمت میں بھی اچھال، 2,87,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے، UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 VIP نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ حج 2026 کی بکنگ 15 جنوری کو بند ہونے والی ہے، فوری اپنی بکنگ کروا لے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کنگز ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا بسائڈ مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔ درد جو ہر قدم پر آپ کو روک لے، چاہے کندھے کی کھچاؤ ہو، گردن کی اکڑن، گھٹنے کی جلن یا کمر کا بوجھ، لیکن اب نہیں، اب آپ کے لیے ہے قدرتی حل ایز آن۔ قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار ایک مؤثر پین ریلیفنگ جل جو دے فوری ٹھنڈک، گہری آرام دہ مالش اور لمبے وقت تک سکون۔ نہ چپچپاہٹ، نہ جلد کو پہنچائے نقصان، صرف ہلکی مالش اور آرام کی گارنٹی۔ ISO سرٹیفائیڈ، آج ہی آزمائیں اور فرق خود محسوس کریں۔ ایز آن لگاؤ، درد بھگاؤ۔ QR کوڈ سے خریدے یا اولڈ سٹی کے ڈسٹریبیوٹر حکمت آیورویدک اسٹور سے کانٹیکٹ کریں۔ سبھی میڈیکل شاپس پر بھی دستیاب ہے۔